बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 6 अदरसुस्सादिस, छठा सबक। इस सबक में हमने क्या चीजें देखनी हैं उनको गौर कीजिए। हादिही हमारा इशारा आ रहा है, ये मुअन्नस के लिए। इसम इशारा लिल मुफरदा करीबा। क्यों मैंने ऐसा लगाया? क्योंकि मुअन्नस का है। सही। और ये मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है जिस तरह से हादा ये मुदक्कर के लिए इस्तेमाल होता है। हादा इसम इशारा लिल करीब लिल मुफरद लिल मुदक्कर। सही। हादही को हादिही पढ़ा जाएगा। हम उसे स्किप करके ऐसे नहीं पढ़ते कि अलिफ खींचा ना जाए। हम ऐसे ही खींच रहे होते हैं जैसे कि सिर्फ दो हरकत खींचना होता है। हादी ही बहुत शॉर्टली नहीं पढ़ते हैं, टाइम देते हैं। जैसे हादा अबुन व हादी ही उम्मुन। तो अबुन जो है बाप है और हकीकी मुदक्कर है। उम्मुन माँ है, हकीकी मुअन्नस है। ठीक है, जो बायोलॉजिकल पेयर्स होते हैं। हादा अबुन व हादिही उम्मुन, ये बाप है और ये माँ है। ठीक है, ये आपका हम तर्जुमा में लिखा है, मैं इधर से ही कर रही थी। हादा अबुन व हादिही उम्मुन, ये बाप है और ये माँ है। हादा हामिदुन व हादिही आमिनतु, ये हामिद है और ये आमिना है। अगर हम इन इशारों को उठा के इधर से उधर कर दें, हादिही हामिदुन और हादी हादा आमिनतु, तो गलत है, कंप्लीटली गलत है। ना लैंग्वेज के एतबार से ना ग्रामर के एतबार से, किसी लिहाज से भी एक्सेप्टेबल नहीं है एट ऑल। ठीक है, तो हमने क्या इशारे की ग्रिप रखनी है। इसी तरह से हमारे ज़मायर भी आगे आएंगे इंशाअल्लाह अजीज, दूर के इशारे भी आएंगे। तो हमने किस चीज पे ग्रिप अपनी रखनी है कि दूर का हो या करीब का ये इशारा या जमीर हो, जो भी हो, हमने उसको मुदक्कर या मुअन्नस के हिसाब से डील करना है इंशाअल्लाह। हादा अबुन व हादिही उम्मुन, हादा हामिदुन व हादिही आमिनत। सही। उर्दू की तरह अरबी में भी बाद अस्मा मुज़क्कर इस्तेमाल होते हैं, जैसे अबुन बैतुन, और बाद मोनस जैसे उम्मुन सय्यारतुन। अबुन बाप बैतुन घर, दोनों मुज़क्कर हैं। फिर मुअन्नस आ गया जैसे उम्मुन माँ सय्यारतुन गाड़ी। इसम मुज़क्कर के आखिर में ताय मरबूता बढ़ा देने से वो इसम मुअन्नस में तब्दील हो जाता है, जैसे कि मुदर्रिसुन उस्ताद से मुदर्रिसतुन। होना क्या है, आपने इस सूरत में जो आखिर से तनवीन हटानी है, और तनवीन हटाने के बाद आपने क्या करना है, सीन के ऊपर फतह अप्लाई करनी। मुदर्रिसा और आखिर में गोलता, मुदर्रिसतुन उस्तानी। ठीक है, इस सूरत में ता से पहले, गोल ता से पहले वाले हर्फ को जबर देंगे और आखिर में हमारी फिर तनवीन लग जाएगी। और हम हमेशा इस चीज को नोट कीजिएगा, गोल ता से पहले जबर आती है, क्योंकि जब हमने वक्फ करना होता है यही गोल ता जो है ना, ये हा के साउंड में चेंज हो जाती है। और गोल ता जो होती है हमेशा इसम के आखिर में आया करती है। ठीक है, क्योंकि हमने वक्फ करना है, अदरवाइज वक्फ पॉसिबल नहीं है। सही। मुदर्रिसुन से मुदर्रिसाह, इस तरह से। मुअन्नस इस्मा के आखिर में अक्सर गोलता आती है, इसे ताए मरबूता या ताए मुदव्वरा भी कहते हैं। लेकिन बाद अस्मा ऐसे भी हैं जो मुअन्नस हैं लेकिन उसके बावजूद उस पर गोलता नहीं आती, जैसे अल कद्रु हांडी, कुकिंग पॉट जिसे आप बोलते हैं। जिस्म के जो अदा एक हैं वो मुदक्कर इस्तेमाल होते हैं और जो दो हैं वो मुअन्नस। तो हमारा नाक हो गया, हमारा सर हो गया, नाक अनफ, और हमारा सर रासुन, वो मुजक्कर शुमार होंगे। जबकि आंख है हमारी आइन, दो आंखें हमारी हो जाएंगी तो वो मुअन्नस शुमार होंगी। ऐसे ही हमारी दो लेग्स हैं तो मुअन्नस शुमार होंगी। ठीक है, इसी तरह दो हाथ हैं हमारे तो मुअन्नस शुमार होंगे। मुजक्कर में क्या, रासुन सर, अनफुन नाक, फमुन मुंह माउथ। सही। यदुन हाथ, रिजुलुन पैर, आइनुन आंख। थुम्मा वजहुन चेहरा, सदरुन सीना, बतनुन पेट, लिसान जुबान। और ये याद रखिएगा, लिसान अयदन मुस्तअमिल लिल मुदक्कर व लिल मुअन्नस, दोनों तरह से ठीक होगी। उज़ुनुन कान, कदमुन कदम, शफतुन होंठ, साकुन पिंडली। और सूरतुल क़ियामा में ये मेंशन भी है कि जब पिंडली पिंडली से मिल जाएगी। ठीक है, वहां पे शायद सख्ता भी आता है उन्हीं आयत के आसपास। तालिब इल्म को चाहिए कि हर लफ्ज के साथ ये भी सीखे कि वो मुज़क्कर इस्तेमाल होता है या मुअन्नस। यही तो सारा कमाल, कि आपको जेंडर का पता होना चाहिए। बाकी तो चार फैक्टर जो हैं इसम के, अदद, जिन्स, वसअत, एराब है ही है।
تو جنس ان میں سے ایک ایلیمنٹ. اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جب کاف جو ہے یا لام، دونوں کو ہی دیکھیں گے. ابھی ہم لام کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ حرف جر لام کی کے کا کے لیے استعمال ہوتا ہے. کا آپ کو پتا ہے کمثلی، کما وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے، جبکہ یہاں ہم لام کا استعمال کرنے جا رہے ہیں. اسم پر داخل ہوتا ہے، اس کے بعد آنے والا اسم مجرور ہوتا ہے. جیسے ہاذا للولدی، یہ لڑکے کا ہے. ہاذا کو ہٹا لیں، یہ ہے. تو للولدی اکیلے کا مقصد یا میننگ کیا ہو جائے گا؟ لڑکے کا ہے. وہذہ للبنتی، اور یہ لڑکی کا ہے. ٹھیک ہے. اگر لام ایسے اسم پر داخل ہو جس کے شروع میں ال ہو تو ال کا الف حذف ہو جائے گا. جیسے اگر ہمارے پاس المدرسو ہے اور اس سے پہلے ہم نے لام بھی لگا دیا ہے، تو ہمارا یہ جو الف ہے نا، یہ حمزہ وصلی ہوتی ہے. حمزہ وصلی پلس لام التعریف مل کر ہمارا معرف باللام بنتا ہے. جب ہمارا اسم نکرہ تھا مدرسن، تو لام ہم لے کر آئے. جو لام تھا نا، وہ لام التعریف تھا، اور وہ لام ساکن تھا. اب کوئی بھی جب اسم سٹارٹ سے پڑھا جائے گا، قرآن کی کوئی بھی آیت ہو، تو ہم اسے ساکن سے نہیں پڑھ سکتے. اس لیے ہم پھر کیا کیا ہم نے؟ ہم لام تو لے کے آئے ہی آئے، ساکن تھا. پھر ہمیں ضرورت پڑی ایک حمزہ کی. حمزہ آئی، اور حمزہ آئی بھی کس کے ساتھ؟ زبر کے ساتھ. اور تب ہم پھر لام ساکن ہی رہا، لیکن حمزہ کے آنے کی وجہ سے ہم پورا لفظ پڑھ پائے، جو کہ معرفہ بنا مدرسون تھا. جب وہ معرفہ بنا تو وہ المدرسو بنا، ایک تو تنوین آخر سے گری، دوسرا ال کا ایڈیشن ہوا. یہ جو حمزہ ہے وہ حمزۃ الوصل کہلائی، اور یہ جو لام یا لام التعریف کہلایا. آیا پہلے لام ہی تھا معرفہ بنانے کے لیے، لیکن چونکہ لام ساکن تھا اور پڑھ نہیں سکتے تھے، مشکل تھی، تو حمزہ لائے. اب حمزہ اور لام مل کر ال بنے، جنہوں نے ہمارے اسم کو معرفہ بنایا. اور اسی وجہ سے چونکہ یہ حمزہ وصلی ہے، اس کی حرکت گر سکتی ہے. یہ حمزہ گر سکتی ہے جب پیچھے کوئی اور کلمہ آ جائے. جیسے المدرسو سے للمدرسی بن گیا. ٹھیک ہے. تو یہ حمزہ اب یہاں نہیں ہے، بلکہ لام لام کے ساتھ پلس ہو گیا، للمدرس. جب اللہ اس میں جلالہ پر جب بھی کبھی پڑھنا پڑھانا ہو، اللہ کو ہمیشہ بہت عقیدت احترام سے پکارے، اس میں جلالہ کہہ کے. ٹھیک ہے. اور کبھی نہ کہیں کہ لفظ اللہ پر جب لام داخل کرے، کہ ہماری مجال نہیں ہے ہم ایسا کر سکے. لفظ اللہ پر جب یا اسم جلالہ پر جب لام داخل کریں گے تو صرف الف کو حذف کر کے لام کو زیر دے دیا جائے گا. جیسے کہ اللہ سے جب مجرور بنے گا للہ، اللہ کے لیے ہو جائے گا. الحمد، یہ دیکھیں ہماری ابتدا جو ہے قرآن کی تمام تعریفیں للہ، اللہ کے لیے یہاں سے ہو رہی ہے. پھر جو ہے من ہے ہمارے پاس نا. من ہم جانتے ہیں کہ یہ آخر کے لیے یوز ہوتا ہے. جیسے ہم پہلے کر کے آئے، من ہاذا یہ کون ہے، من ہذہ یہ کون ہے، من ذالکا وہ کون ہے. اب لامز کے ساتھ آ کے ایڈ ہو رہا ہے. لی من، تو کیا معنی بن رہا ہے؟ کس کا. تو ایک چھوٹا سا حرف ایڈ ہونے سے من کیا معنی لے گیا. ٹھیک ہے. تو یہ دھیان رکھنا ضروری ہوتا ہے. جیسے لیمن ہاذا، یہ کس کا ہے؟ لیمن. اب آگے جو ہے لیمن ہی ہے، لیکن ال جو ہے نا وہ خالی ہے، لام بھی ساکن ہے اور حمزہ بھی خالی ہے. تو پھر ہم یہاں پیچھے زیر لگا رہے ہیں نون کے. لیمن الکتاب، کتاب کس کی ہے. تو وہاں یہاں بھی پیچھے سے کنیکٹ ہوا، اس لیے حمزہ جو ہے وہ نہیں پڑے گی. لیمن الکتاب، کتاب کس کی ہے. اگر من کے بعد والے اسم پر ال داخل ہو تو من کو من نہیں بلکہ منی پڑھا جائے. سمجھ آ گئی؟ من کے بعد والے اسم پر ال داخل، جیسے کہ یہاں پہ ال ہے تو من نہیں پڑھیں گے، اس کو نون ساکن نہیں پڑھیں گے بلکہ منی پڑھیں گے، اور پھر وہ ظاہر ہے آگے جا کے جڑ جائے گا. جیسے ہم نے پڑھا لیمن الکتاب، کتاب کس کی ہے. ایذن بھی اور آلسو کا میننگ دیتا ہے. کیسے؟ ہاذا مسجد وذالک ایضا مسجد، یہ مسجد ہے. ہاذا مسجد، یہ مسجد ہے. وذالک ایضا مسجد، اور وہ بھی مسجد ہے. سپوز میں ایسے جملے کو چینج کر دیتی ہوں، ہاذا بیت وذالک ایضا بیت، یہ گھر ہے اور وہ بھی گھر ہے. ہاکذا. صحیح. طیب. اب اس کے بعد ہمارے پاس الجملۃ الخامسہ ہے. پانچویں میں کیا مینشن ہے پوائنٹ میں ہمارے؟ جدن، بہت.
जैसे कि हादा सगीरुन, इसके बारे में क्या है, ये छोटा है। कोई बच्चा जब बड़ा जो है वो छोटा हो तो उसे कहेंगे ये छोटा है। हादा सगीरुन जिद्दन, ये बहुत छोटा है। ठीक है, हादा सगीरुन जिद्दन, ये बहुत छोटा है।